TNN TV की बैनुल अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं निम्रा कंवल। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो क़दामत पसंदों पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि वो मल्टी मिलियनर्स का साथ दे रहे हैं और वफाकी बजट की हिमायत न करने के अपने फैसले पर इंसाफ के खिलाफ खड़े हैं। मज़ीद अहवाल इस रिपोर्ट में। ट्रूडो का कहना है कि बजट के खिलाफ क़दामत पसंदों का वोट मुनसिफाना के खिलाफ वोट है। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो क़दामत पसंदों पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि वो मल्टी मिलियनियर्स का साथ दे रहे हैं और वफाकी बजट की हिमायत न करने के अपने फैसले पर इंसाफ के खिलाफ खड़े हैं। हाउस ऑफ कॉमन्स में पेश किए जाने वाले लिबरल्स के अखराजात के ताज़ा तरीन मनसूबे का मकसद कॉरपोरेशन और अमीर अफराद को कैपिटल गेन पर ज्यादा टैक्स अदा करना है। क़दामत पसंद रहनुमा पियर पॉलिवर ने इसे फजूल खर्च अफरात ज़र का बजट करार दिया और कहा कि उनकी पार्टी इसके खिलाफ वोट देगी। लिबरल काबीना के एक इजलास में ट्रूडो ने कहा यह दुरुस्त नहीं है कि करोड़पतियों से कैपिटल गेन पर कम टैक्स अदा करने को कहा जाता है जितना कि उस्ताद या इलेक्ट्रिशियन अपनी आमदनी पर अदा करता है। उन्होंने कहा कि ये तब्दीली 99.87% आबादी को बिल्कुल भी मुतासिर नहीं करेगी और इसका इत्तलाक किसी की बुनियादी रिहाइशगाह की फरोख्त पर नहीं होता है। उन्होंने न्यू डेमोक्रेट्स या लीडर जगमीत सिंह का जिक्र नहीं किया जिन्होंने लिबरल्स के साथ सप्लाई और एतमाद के मुआहदे के बावजूद अभी तक बजट की हिमायत का वादा नहीं किया है। सिंह ने कहा कि वो ट्रूडो से इस बारे में बात करना चाहते हैं कि बजट में क्या कमी है, बशमूल कॉरपोरेशनों के इजाफी मुनाफे पर कोई विंडफॉल टैक्स। उन्होंने ये भी कहा कि उन्हें यकीन है कि अगर कंजर्वेटिव हुकूमत बनाते हैं तो वो अहम प्रोग्रामों को मनसूख कर देंगे, लेकिन ट्रूडो ने कहा कि कंजर्वेटिव वही हैं जो तरक्की को रोकने की कोशिश कर रहे हैं, वो इंसाफ के खिलाफ वोट दे रहे हैं। उन्होंने कहा वो इंतहाई अमीरों को अपना हिस्सा अदा करने के कहने के खिलाफ वोट देंगे। कैनेडियंस को इस वक्त जिम्मेदार क़यादत की ज़रूरत है, ऐसे रहनुमा जो उनके पास हल लेकर आएं जो कैनेडियन आइडियाज़ में सरमायाकारी के लिए तैयार हों। एनवायरनमेंट कनाडा के मुताबिक इस वीकेंड पर शहर का कम से कम दर्जा हरारत 2 और ज़्यादा से ज़्यादा 13 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहने की तवक्को है। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। कनाडा के शहर टोरंटो में इस वीकेंड पर मौसम मिला जुला रहने का इम्कान है। इस वीकेंड पर शहरी बारिश और धूप दोनों के मजे ले सकेंगे। एनवायरनमेंट कनाडा के मुताबिक इस वीकेंड पर शहर का कम से कम दर्जा हरारत 2 और ज्यादा से ज्यादा 13 डिग्री सेंटीग्रेड रहने की तवक्को है। महकमा मौसमियात के मुताबिक हफ्ते के रोज शहर में हल्की बारिश का इम्कान है, जबकि दर्जा हरारत दिन के औकात में 10 और रात के औकात में 2 डिग्री सेंटीग्रेड रहने की तवक्को है। इतवार के रोज शहर में हल्की धूप के साथ बादल छाए रहेंगे, जबकि दर्जा हरारत दिन के औकात में 13 और रात के औकात में 4 डिग्री सेंटीग्रेड रहने की तवक्को है। कनाडा के सूबे ओंटारियो के प्रीमियर डग फोर्ड ने गैस की कीमतों में दोहरे हिस्से में इजाफे पर तेल की कंपनियों पर तनकीद की। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। कनाडा के सूबा ओंटारियो के प्रीमियर डग फोर्ड ने गैस की कीमतों में दोहरे हिस्से में इजाफे पर तेल कंपनियों पर तनकीद की। प्रीमियर डग फोर्ड ने पूरे GTA में गैस की कीमतों में रातों रात दोहरे हिस्से में इजाफे पर गैस कंपनियों पर तनकीद करते हुए इसे नाकाबिल कबूल और नफरत अंगेज करार दिया। ओकविल ओंटारियो में एक गैर मुतालिका ऐलान से खिताब करते हुए फोर्ड ने पूरे सूबे में 16 मिलियन लोगों की जानिब से इजहार ख्याल करने के लिए एक लम्हा लिया। डग फोर्ड ने कहा, आप कल रात बाहर गए और आप गैस लेने के लिए लाइनअप में 20 मिनट तक वहां बैठे हैं। ये नाकाबिल कबूल है। मैं जहां भी जा रहा था ये 1.59 सेंट था। आप आज सुबह बेदार हुए और ये 1.80 सेंट है। ये बिल्कुल नागवार है। ज्यादातर GTA स्टेशनों पर पंप्स पर कीमतें रातों रात 14 सेंट बढ़कर 178.9 सेंट फी लीटर हो गई। तजियाकार मौसम सरमा की गैस से मौसम गर्मा की गैस में सालाना तब्दीली को इस इजाफे की वजह करार देते हैं। अमरीकी मीडिया ने दावा किया है कि इसराइल ने ईरान के सूबे अस्फहान के हवाई अड्डे के करीब मिसाइल हमला किया। हमले के बाद जोरदार धमाके की आवाज़ें भी सुनाई गईं। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। अमरीकी मीडिया ने दावा किया है कि इजराइल ने ईरान के सूबे अस्फहान के हवाई अड्डे के करीब मिसाइल हमला किया। हमले के बाद जोरदार धमाके की आवाज़ें सुनी गईं, जिसके बाद ईरान ने अस्फहान समेत कई शहरों के लिए परवाजें मअतल कर दी। ताहम ईरान ने इजरायली हमले की तरदीद की है। ईरान ने मिसाइल हमले की तरदीद करते हुए दावा किया कि उसने तमाम ड्रोन्स मार गिराए और कोई जानी और माली नुकसान न हुआ। ईरानी मीडिया ने धमाकों की तस्दीक करते हुए बताया कि अस्फहान एयरपोर्ट के नज़दीक धमाके की आवाज़ें सुनी गईं। इजराइल के फिजाई हमलों के बाद ईरान में तेहरान, शिराज और अस्फहान के एयरपोर्ट को बंद कर दिया गया। एयरपोर्ट्स की बंदिश के बाद हर किस्म की परवाजें मअतल हो गई हैं। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अमरीकी मीडिया ने दावा किया है कि इजराइल की जानिब से ईरान के सूबे अस्फहान में हवाई अड्डे को निशाना बनाया गया है। इसके अलावा शाम और इराक में भी इजराइल के फिजाई हमला करने की इत्तलात मौसूल हुई हैं। हमले के बाद धमाकों की आवाज़ें भी सुनी गई हैं।
ایرانی میڈیا کے مطابق اصفہان کے ہوائی اڈے پر دھماکے کے بعد ایران نے متعدد شہروں میں ایئر ڈیفنس سسٹم فعال کر دیا، تاہم حملے کے بعد ابھی تک کسی قسم کے نقصان کی اطلاع موصول نہیں ہوئی۔ امریکی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ عراق کے جنوب مغرب میں اسرائیلی جنگی طیاروں نے پرواز کی، عراق اور شام میں بھی اہداف کو نشانہ بنایا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق ایران کے سرکاری ٹیلی ویژن کا بتانا ہے کہ مقامی وقت کے مطابق رات 12:30 پر اصفہان پر 3 ڈرون حملے کیے گئے۔ ایرانی فضائیہ نے تینوں ڈرون مار گرائے۔ ایرانی حکام کے مطابق اسرائیل کی جانب سے میزائل داغے جانے کا دعویٰ بھی مسترد کر دیا گیا۔ ایران کے مقامی میڈیا نے کہا ہے کہ اصفہانی دھماکوں کی آوازیں سننے کے بعد شہر میں جوہری تنصیبات مکمل طور پر محفوظ ہیں۔ ایران نے اسرائیل کو جوہری تنصیبات پر حملہ نہ کرنے کی وارننگ دے دی۔ ایرانی جرنل احمد حق طالب کا کہنا ہے کہ اگر اسرائیل نے جوہری تنصیبات پر حملہ کیا تو مناسب جواب دیا جائے گا، اگلی جوابی کارروائی میں جدید میزائل استعمال کریں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ تنازع کو روکنے کے لیے اقوام متحدہ کردار ادا کرے۔ تہران نے صہیونی متوقع حملوں پر جوہری پالیسیوں پر نظر ثانی کا عندیہ بھی دے دیا۔ برطانوی نشریاتی ادارے کے مطابق ایران کے سرکاری میڈیا نے صوبہ اصفہان میں فوج کے ایک جنرل کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ کسی قسم کے نقصان کی اطلاع نہیں ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اصفہان میں جو زوردار آواز سنی گئی وہ مشکوک اشیاء پر فضائی دفاعی فائرنگ کی وجہ سے تھی۔ ایران کی جانب سے اسرائیل پر ڈرون اور میزائل داغے جانے کے بعد اسرائیل نے گزشتہ ہفتے ایران کو جوابی کارروائی کا وعدہ کیا تھا۔ اس ضمن میں امریکہ، برطانیہ اور کئی یورپی ممالک اسرائیل سے مطالبہ کرتے رہے ہیں کہ وہ کسی قسم کی جوابی کارروائی سے گریز کریں۔ دوسری جانب ایرانی صدر ابراہیم رئیسی نے بھی دو ٹوک الفاظ میں اسرائیل کو خبردار کیا تھا کہ اگر اسرائیل نے ایران کو نقصان پہنچایا تو فوری، سخت اور وسیع پیمانے پر سنگین رد عمل ہوگا اور اس کے لیے وہ مزید 12 دن انتظار نہیں کریں گے۔ دوسری جانب اسرائیل کی جانب سے ایران پر حملہ کرنے کے بعد عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں میں 3% اضافہ ہو گیا۔ واضح رہے کہ 13 اپریل کی شب ایران نے اسرائیل پر تقریباً 300 ڈرون اور کروز میزائل فائر کیے تھے، جسے آپریشن سچا وعدہ کا نام دیا گیا۔ حملے میں اسرائیلی دفاعی تنصیبات اور فوجی ٹھکانوں کو نشانہ بنایا گیا۔ ایرانی میڈیا کے مطابق یہ حملہ 1 اپریل کو اسرائیل کے دمشق میں ایرانی قونصل خانے پر حملے کے جواب میں کیا گیا، جس میں ایرانی پاسداران انقلاب کے لیڈر سمیت 12 افراد شہید ہو گئے تھے۔ امریکہ کی جانب سے فلسطین کی اقوام متحدہ میں مستقل رکنیت کی قرارداد کو ویٹو کر دیا گیا۔ سیکیورٹی کونسل کے 12 رکن ممالک نے فلسطین کو مستقل رکنیت دینے کی حمایت کی تھی۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ امریکہ کی جانب سے فلسطین کی اقوام متحدہ میں مستقل رکنیت کی قرارداد کو ویٹو کر دیا گیا۔ سیکیورٹی کونسل کے 12 رکن ممالک نے فلسطین کو مستقل رکنیت دینے کی حمایت کی تھی۔ غیر ملکی ذرائع ابلاغ کے مطابق برطانیہ اور سوئٹزرلینڈ نے قرارداد پر ووٹنگ سے گریز کیا۔ سیکیورٹی کونسل ارکان کی اکثریت کی حمایت کے باوجود قرارداد پاس نہ ہو سکی۔ امریکہ کے ویٹو کے بعد فلسطین کی مستقل رکنیت کی قرارداد منظور نہ ہو سکی۔ واضح رہے کہ 7 اکتوبر کے بعد سے امریکہ کا اسرائیل کی حمایت میں چوتھی بار ویٹو کا استعمال کیا گیا۔ فلسطین کو 2012 سے اقوام متحدہ میں غیر رکن مبصر کا درجہ حاصل ہے۔ خبر ایجنسی کے مطابق امریکی ویٹو پر رد عمل دیتے ہوئے فلسطینی ایوان صدر نے کہا کہ امریکہ کا درخواست ویٹو کرنے کا اقدام غیر منصفانہ اور غیر اخلاقی ہے، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں۔ اسرائیلی وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ دہشت گردی پر فلسطینی ریاست کو انعام نہیں دیا جائے گا۔ سلامتی کونسل میں شرمناک تجویز مسترد کر دی گئی۔ اسرائیلی وزیر خارجہ نے ویٹو کرنے کے امریکی اقدام کی تعریف بھی کی۔ یاد رہے کہ UN سیکریٹری جنرل اینٹونیو گوتریس نے اپنے ایک بیان میں خود مختار فلسطینی ریاست کے قیام کا مطالبہ کیا تھا۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ اپنی میزبان نمرہ کول کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔